अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दुश्मन न करे वो काम दोस्त ने कर दिया। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए ताकतवर हलकों ने आज बहुत बड़ा काम कर दिया है। बल्कि यूं कहा जाए कि तो गलत ना होगा कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पर आज बहुत बड़ा एहसान कर दिया है ताकतवर हलकों ने। जब से इमरान खान साहब जेल में गए हैं या फिर इक्तदार से निकाले गए हैं, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को नुकसान ही पहुंचाया गया है। लेकिन आज पहली बार पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को फायदा पहुंचाया गया है सजाएं देकर। आपको बड़ी हैरत हो रही होगी मेरा ये एंट्रो सुन के कि जी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोगों को तो सजाओं के जनाब एक तूफान चल पड़ा है सजाओं का, और आप कह रहे हो कि एहसान किया है। तो आगे चल के बताऊंगा कि कैसे एहसान किया है और ये सजाएं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के हक में कैसे गई है। एक एक चीज बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, हर चीज के ना दो रुख होते हैं, तो दोनों साइडें अच्छी तरह से देखनी चाहिए, फिर ही किसी नतीजे पर पहुंचना चाहिए। एक खबर आई है कि जी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोगों को सजाएं हो गई और लोग इस वक्त बड़े परेशानी में, गुस्से में भी हैं। लेकिन जब मैंने उसी खबर का दूसरा रुख देखा तो मैंने कहा यार, इतना बड़ा एहसान इमरान खान साहब पर, वो भी ताकतवर हलकों की जानिब से, वो भी अदालतों की जानिब से। तो मैं आपको सारी चीजें एक एक करके बताता हूं जी। सबसे पहले तो खबर यह है कि फैसलाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने 9 मई के मुकदमात का फैसला सुना दिया है जी। इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने 108 मुल्जमान को सजाएं सुना दी। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के 108 लोगों को सजाएं सुना दी और इरफान समोर कह रहा है कि यह पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पर एहसान हुआ है। क्या इरफान समोर सठिया गया है? क्या चेजा लगा रहा है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का? नहीं, ऐसा नहीं है। पहले खबर सुन लीजिए, फिर आपको हकीकत मालूम होगी। अदालत ने हसास इदारे के हमला केस में 185 में से 108 मुल्जमान को सजा सुनाई। अदालत ने उमर अयूब, शिबली फराज, जरताज गुल को 10 साल कैद की सजा सुना दी। MNA साहिबजादा हामिद रजा को भी 10 साल कैद की सजा सुना दी गई। आगे सुनिएगा। थाना सिविल लाइंस में दर्ज मुकदमे में 77 मुल्जमान को बरी कर दिया गया। जैन कुरैशी और फवाद चौधरी मुकदमे से बरी हो गए। अली अफजल शाही को थाना सिविल लाइंस के मुकदमे में 3 साल कैद की सजा सुनाई गई। इनके अलावा जिनको 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई, उनमें शेख राशिद शफीक यानी कि शेख रशीद का भतीजा, अशरफ खान सोना, राय हसन नवाज, राय मुर्तजा इकबाल, फरा आगा, फरखंदा कौकब, बिलाल एजाज, मोहम्मद अहमद चट्ठा, आसिफ अली, शकील अहमद खान, सरदार अजीमुल्ला खान, महर मोहम्मद जावेद, अंसर इकबाल, कंवल शौजब, अब्दुल रसूल, मोहम्मद शहबाज, शाहिद इकबाल, जहीर अब्बास, मोहम्मद अमीन अली, तैयब हुसैन, आमिर सुल्तान, मोहम्मद खुर्शीद, उमैर, अब्दुल रहमान, अहद और दीगर शामिल हैं। इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने थाना गुलाम मोहम्मद आबाद में दर्ज 9 मई के मुकदमे का भी फैसला सुना दिया। अदालत ने 60 मुल्जमान को सजा सुना दी, जबकि फवाद चौधरी, जैन कुरैशी और ख्याल कास्त्रो को बरी कर दिया। अब यहां पर गेम बड़ी दिलचस्प हो गई है दोस्तों। किस तरह से थाना सिविल लाइन में दर्ज मुकदमे का भी फैसला सुना दिया गया है और वहां पर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने पुलिस वैन नजर आतिश केस में 32 में से 28 मुल्जमान को सजा सुना दी, जबकि 4 को बरी कर दिया। 28 मुल्जमान को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई। अदालत ने फवाद चौधरी, जैन कुरैशी, ख्याल कास्त्रो, अब्दुल्ला दुम्मड़ को बरी कर दिया। अब और आपको बताऊं, शिबली फराज, उमर अयूब और जरताज गुल को तीनों मुकदमात में मजमूई तौर पर 30-30 साल कैद की सजा सुनाई गई है। अब जैन कुरैशी, फवाद चौधरी और ख्याल कास्त्रो, साथ में अब्दुल्ला दुम्मड़ भी हैं। अब इन 4 लोगों को इस मुकदमे में, फवाद चौधरी और जैन कुरैशी को हर मुकदमे में बरी कर दिया गया। अब यहां पर ये तो आपने खबर सुन ली, जो आपने मीडिया पर भी सुन ली होगी। अब इरफान समोर कह रहा है कि जी ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पर
بہت بڑا احسان کیا گیا ہے 108 لوگوں کو سزائیں سنا کر. حالانکہ پی ٹی آئی والے بھی اس کی مذمت کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے, زیادتی ہوئی ہے, غلط ہوا ہے, لیکن عرفان سمور کہتا ہے کہ یہ بالکل ٹھیک کیا ہے. کس طرح سے دوستو؟ سین یہ ہے کہ آپ نے تحریک چلانی ہے, اور یہ عین اس وقت یہ سزائیں سنائی گئی ہیں جب پاکستان تحریک انصاف کی ایک تحریک شروع ہو رہی ہے. اب دیکھیں, جب بھی تاریخ میں انقلاب آیا ہے, جب بھی کوئی تبدیلی آئی ہے, جب بھی کوئی مزاحمتی تحریک چلی ہے, جب بھی کوئی چینج آیا ہے, تو چینج کبھی بھی کمفرٹ زون میں نہیں آیا. یہ ان میں سے کافی سارے ایم پی ایز, ایم این ایز تھے, پارلیمنٹیرینز تھے, اور اپنی اپنی سیٹوں پر بیٹھے اقتدار کے مزے لے رہے تھے, انجوائے کر رہے تھے. اور ان میں سے بہت سارے لوگ تو وہ تھے جو کبھی اڈیالہ جیل کے باہر نہیں جاتے تھے, مزے لگے ہوئے تھے, موجیں لگی ہوئی تھیں. اب ان کو سزائیں ہوئی ہیں. اب یہ دیکھیے گا, اب ان کے پر جلیں گے. اب ان کے اوپر آئی ہے نا, پہلے صرف عمران خان اور چند سنسیئر لوگ بھگت رہے تھے, اب یہ بھی بھگتیں گے. جب یہ بھی بھگتیں گے, ان کو احساس ہوگا کہ یار اب غلط ہو رہا ہے, اب ان کو پتا چلے گا کہ اب زیادتی ہوئی ہے, تو یہ لوگ بھی جناب نکلیں گے اب باہر. اب جو تحریک چلے گی نا, اب یہ 108 لیڈران بھی اس تحریک میں شامل ہوں گے. 108 لیڈران بھی اس تحریک کو لیڈ کریں گے. اور اگر یہ فیصلہ نہ ہوتا تو یقین کیجئے ان لوگوں نے صرف فوٹو سیشنز کروانے تھے, ان لوگوں نے اپنے ڈیروں پر جھنڈے لہرا کر فوٹوز بنوا کے سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنے تھے, ان لوگوں نے اپنی پرانی ویڈیوز اٹھا کے ان کے اوپر گانے لگا کر سوشل میڈیا پر لگانی تھی, اور کہنا تھا ہم نے پروٹیسٹ کر دیا, ہم نے احتجاج کر دیا. لیکن اب جب حقیقت میں ان کے اوپر آن پڑی ہے تو یہ سارے نکلیں گے. تو یہ ایک طرح سے پاکستان تحریک انصاف کی اس شروع ہونے والی تحریک کو طاقتور حلقوں نے, جنہوں نے یہ فیصلے کیے یا کروائے ہیں, انہوں نے ایندھن فراہم کیا ہے, ایندھن فیول پرووائیڈ کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی اس احتجاجی تحریک کو. کیونکہ یہ سزائیں تو آگے چل کے ختم ہو جاتی ہیں, یہ ٹرائل کورٹ کا فیصلہ ہے, یہ آگے چل کے ہائی کورٹ میں یقیناً ختم ہو جائے گا. لیکن وقتی طور پر پاکستان تحریک انصاف کے جو تحریک ہے اس کو ایندھن دے دیا ہے. اب دیکھیے گا, اب چلے گی تحریک, اب عوام کا غم و غصہ بھی ہوگا, ان لیڈران کا غم و غصہ بھی ہوگا, اور اب بالکل اسی طرح سے نکلیں گے جس طرح سے 8 فروری کو نکلے تھے. یاد ہے آپ کو, ایک وہ انقلاب کا دن تھا, اس انقلاب کو ضائع انہی لوگوں نے کیا جن کو آج سزائیں ہوئی ہیں. لیکن آپ ایک بات ذہن میں رکھیے گا دوستو, ایک بات عقل والوں کے لیے کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی نشانی ضرور ہوتی ہے. زین قریشی کو تمام مقدمات میں بری کر دیا گیا ہے. زین قریشی کو تمام مقدمات میں بری کر دیا گیا ہے. دوسری جانب زین قریشی کے والد کو تمام مقدمات میں بری کر دیا گیا ہے. اب ایک ترنول تھانے میں ایک کیس ہے اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت میں, اس کا فیصلہ محفوظ کر کے رکھا ہوا ہے. اب ہوگا کیا؟ اب یہ قریشی فیملی کو جو ہے وہ عمران خان کے الٹرنیٹ کے طور پر یہ لانچ کیا جائے گا, یا یہ ارادہ ہے. اب دیکھیے گا, کیونکہ اب دیکھیے کس طرح سے اب زین قریشی وہی ہے نا جو وہ ووٹ بیچ رہا تھا, جس پر الزام تھا. زین قریشی کو مکھن میں سے بال کی طرح نکال کے سائیڈ پہ رکھ دیا گیا ہے. فواد چودھری کو سائیڈ پہ رکھ دیا گیا ہے. یا تو سب کو سزائیں دیتے تو سمجھ آتا, لیکن اس طرح سے سب کو سائیڈ لائن کرنا اور سب کو اس طرح سے سیف ایک پاتھ دینا, یہ کس طرف اشارہ کرتا ہے اور اس کا مطلب کیا ہے, اور اس کے فیوچر میں اس کے کیا امپیکٹس ہوں گے, وہ آپ نے نظر میں رکھنے ہیں. بہرحال یہ ایک فیصلہ ہوا ہے, اور دیکھا جائے تو ایک افسوسناک فیصلہ ہے. اور پاکستان تحریک انصاف والے کہہ رہے ہیں کہ آئینی قانونی تقاضوں کو پورا نہیں کیا گیا, اور یہ فیصلہ اڑ جائے گا اعلیٰ عدالتوں میں. تو یہ یقیناً اڑ جائے گا, یہ مجھے بھی پتا ہے, یہ اڑ جائے گا. لیکن وقتی طور پر پاکستان تحریک انصاف کو یہ فائدہ دے کے گیا ہے. یاد ہے الیکشن سے 2-4 دن پہلے بلے کا نشان چھین لیا, عوام نے پھر اس کا کیسے غصہ دکھایا.
कैसे अग्रेशन दिखाया, क्या रिएक्शन दिया। तो इमरान खान साहब को यके बाद दीगरे 3-4 सजाएं दी गई, 30 साल से ऊपर सजा दे दी गई। उसका फिर नतीजा आपने देखा, उसका नतीजा जनाब 8 फरवरी के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रिकॉर्ड वोट की सूरत में निकला। अब फिर वही सिनेरियो हो गया है, या तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जानबूझकर ये एहसान किया गया है, या फिर बौखलाहट में इतना लूज शॉट खेल दिया गया है जो सीधा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथों में बॉल आ गई। अब देखते हैं कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की यह तहरीक कौन सा रुख लेती है। चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।